इस दुनिया में आज जितने भी धोखे मौजूद हैं उनका पिनकल ऑफ डिसेप्शन फितना दज्जाल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज़रत आदम से लेकर ता क़यामत तक इस दुनिया में जितने भी फितने आएंगे उनमें सबसे बड़ा फितना दज्जाल का फितना है, क्योंकि आज के दज्जाल का फितना आपके और मेरे तौहीद और ईमान का इम्तहान है। लेकिन जब भी दज्जाल का जिक्र आएगा तो 3 सवाल बड़े ज़रूरी हो जाएंगे। पहला सवाल ये कि दज्जाल है कौन और वो चाहता क्या है। दूसरा सवाल ये कि जब तमीमत दारी की मुलाकात दज्जाल से हुई और उसने 3 सवाल पूछे 3 लोकेशंस के बारे में, आज उन लोकेशंस का हाल क्या है। और तीसरा और सबसे अहम सवाल कि दज्जाल को हमने हमेशा इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा है। आज ज्यूइश एस्केटोलॉजी और एल्डर्स ऑफ ज़ायन दज्जाल को लेकर क्या ईमान रखते हैं, और आज दुनिया के एलीट्स अपने डिसेप्शन को दुनिया में कॉमन किए जा रहे हैं, वो ये सब कुछ कॉमन कर क्यों रहे हैं, कहानी क्या है, आइए समझते हैं। क्या दज्जाल किसी टेक्नोलॉजी का नाम है? मेरे मुताबिक हरगिज नहीं, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला सिर्फ इंटेलेक्चुअल मेटाफर में बात नहीं करता, वो हर इंसान को उसकी फहम के मुताबिक समझाने के लिए बात करता है। इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से मसीहुद दज्जाल एक इंसान है जिसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तख्लीक दिया हमारे ईमान के इम्तहान के लिए। ये एक ऐसा धोखेबाज है जो पहले नबूवत का दावा करेगा और उसके बाद खुदाई का दावा करेगा लोगों को गुमराह करने के लिए, और जितनी करामात वो दिखाएगा वो भी अल्लाह की अता की हुई अल्लाह के हुक्म से दिखाएगा। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक दज्जाल एक आंख वाला है और तुम्हारा रब एक आंख वाला नहीं, और उसकी दोनों आंखों के दरमियान में लफ्ज कफारा यानी काफिर बहुत वाज़े होगा, यहाँ तक कि हर ईमान वाला उसे पढ़ सकेगा, बेशक वो ईमान वाला पढ़ा लिखा ना भी हो। एक और हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक दज्जाल मशरिक में खुरासान से आएगा और उसके साथ 70,000 यहूदी होंगे जिनका ताल्लुक इस्फहान से होगा और उन्होंने ईरानी चादरें पहन रखी होंगी। दज्जाल इस दुनिया में आएगा और बहुत तेजी से सफर करेगा। वो इस दुनिया में 40 दिन के लिए आएगा, जिसमें से पहला दिन 1 साल के बराबर होगा, दूसरा दिन 1 महीने के बराबर होगा, तीसरा दिन 1 हफ्ते के बराबर होगा और बाकी के दिन आम दिनों के बराबर होंगे। वो दुनिया में आकर लोगों का ईमान खराब करेगा और एक गलत दीन की तरफ लोगों को बुलाने की कोशिश करेगा। बहुत से लोग उसके साथ जुड़ जाएंगे, उसको मानना शुरू कर देंगे। वो आसमान को हुक्म देगा तो बारिश हो जाएगी, जमीन को हुक्म देगा तो जमीन फसल उगाना शुरू हो जाएगी। जो उसको मानेगा उस पर इनामात करेगा और जो उसको नहीं मानेगा उससे सारे वसाइल छीन लेगा। वो बीमारों को तंदुरुस्त करेगा, मुर्दे को जिंदा करने की कोशिश करेगा, लेकिन जो कुछ वो करेगा वो सिर्फ एक इल्यूजन है, सिर्फ एक धोखा है। जो ईमान वाले अपना ईमान बचाना चाहते हैं वो भी अपना ईमान तभी बचा पाएंगे जब वो सूरह कहफ को हिफ्ज कर लेंगे, और खास तौर पर सूरह कहफ की पहली 10 आयतें उन्हें दज्जाल से हिफाजत देंगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से जमीन पर नाज़िल होंगे और लुध के दरवाजे पर दज्जाल का कत्ल करेंगे और इस फितने से इस दुनिया को पाक करेंगे। लेकिन यहाँ पर यह जानना बहुत ज़रूरी है कि दज्जाल से मुलाकात करने वाले तमीमत दारी से दज्जाल ने क्या सवाल पूछे और आज उन लोकेशंस का क्या हाल है। दज्जाल की सबसे ज़्यादा तफसीलात तमीमत दारी के वाक़े से मिलती हैं। एक ऐसे फ़लस्तीनी जिन्होंने ईसाई छोड़कर इस्लाम कबूल किया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर हाजिर हुए। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक फ़ातिमा बिन्त कैस से रिवायत है, और इसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इकट्ठा किया और कहा कि आज मैंने लोगों को इकट्ठा इसलिए किया है क्योंकि तमीमत दारी के साथ एक वाक़या पेश आया है, और ये वाक़या निशानदही करता है बिल्कुल उस बात की कि जो मैं तुम्हें दज्जाल के बारे में बताता आया हूँ। तमीमत दारी 30 लोगों के साथ समंदरी सफ़र पर निकले और 1 महीने तक समंदरी तूफान का मुकाबला करते रहे, भटकते रहे समंदरों के अंदर, और आखिरकार एक जजीरे पर पहुंचे। और इस जजीरे पर उनकी मुलाकात एक ऐसे जानवर से हुई कि जिसके जिस्म पर बहुत ज़्यादा बाल थे। जब उन्होंने पूछा तो उसका नाम पता चला कि इसका नाम जस्सासा है,
اور جساسہ نے انہیں کہا کہ اس جزیرے پر ایک مونسٹری موجود ہے، اس مونسٹری میں جائیں۔ جب یہ لوگ اس مونسٹری میں گئے تو وہاں انہوں نے یہ دیکھا کہ ایک انسان زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے۔ اس انسان کا نام دجال تھا، اور دجال نے ان سے 3 سوال پوچھے۔ پہلا سوال یہ پوچھا کہ مجھے بیسان کے کھجوروں کے درختوں کے بارے میں بتاؤ۔ تب ان لوگوں نے بتایا کہ وہاں پر کھجوریں ہوتی ہیں اور ٹھیک ٹھاک تعداد میں پیدا ہوتی ہیں۔ تو دجال نے کہا کہ بہت جلد وہ دن آئے گا جب بیسان میں کھجوریں پیدا ہونی بند ہو جائیں گی۔ بیسان کا علاقہ آج اسرائیل میں موجود ہے اور اسے بیت شام کہا جاتا ہے۔ اس علاقے میں آج بھی کھجوریں پیدا ہوتی ہیں، لیکن آج جو کھجوریں یہاں پر پیدا ہوتی ہیں، اسکالرز کے مطابق اس میں فلکچویشن آنی شروع ہو گئی ہے۔ یعنی حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق وہ دن دور نہیں کہ جب بیت شام کے اندر کھجوروں کی پیداوار ختم ہو جائے گی۔ دجال نے ان لوگوں سے دوسرا سوال یہ پوچھا کہ مجھے تبریہ کی جھیل کے بارے میں بتاؤ۔ ان لوگوں نے جواب دیا کہ وہاں پانی کی فراوانی ہے۔ دجال نے کہا کہ وہ دن دور نہیں کہ جب یہاں پر پانی ختم ہو جائے گا۔ لیک تبریہ، جس کو آج سی آف گیلیلی بھی کہتے ہیں، یہ دنیا کی سب سے لویسٹ فریش واٹر باڈی ہے۔ یہ سی لیول سے 209 میٹر نیچے ہے اور آج فریش واٹر کے ریزروز پرووائڈ کرتی ہے۔ 2025 کی رپورٹ کے مطابق کرٹیکلی پانی لو ہو چکا ہے، 2 میٹر نیچے آ چکا ہے اور بہت جلد یہ کرٹیکل لیول پر پہنچ جائے گا۔ یعنی حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق یہ پانی بہت جلد سوکھنے والا ہے اور دنیا کے لیے الارمنگ سچویشن پیدا ہو رہی ہے۔ دجال نے ان سے تیسرا سوال یہ پوچھا کہ مجھے زغر کے چشموں کے بارے میں بتاؤ، کیا وہاں کے چشموں کے پانی کو لوگ آبپاشی کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ ان لوگوں نے ہاں میں جواب دیا کہ پانی کی فراوانی ہے اور لوگ آبپاشی کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ دجال نے کہا وہ پانی بھی بہت جلد ختم ہو جائے گا، سوکھ جائے گا۔ آج اس علاقے سے 2 مطلب لیے جاتے ہیں۔ پہلا مطلب یہ کہ یہ شام کے شمالی علاقے میں ہے، اور دوسرا مطلب یہ کہ یہ اردن کے اندر موجود عین الزارا اس سے مراد ہے۔ لیکن آج ان دونوں کو دیکھا جائے تو ان چشموں کو اب آبپاشی کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا، یہاں کا پانی سوکھ چکا ہے۔ یعنی حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق یہ پروفیسی کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ ابھی تک آپ کے ساتھ میں نے دجال کے ڈیٹیلڈ اکاؤنٹس اور بیک گراؤنڈ ہسٹری اس لیے شیئر کی تاکہ آپ کی بیس بن سکے۔ اب بات کرتے ہیں اس جوئش ایسکیٹالوجی کی کہ جس کو ہم پڑھتے نہیں ہیں۔ ان کے مطابق ان کے مسیح الدجال نے کیا کرنا ہے اور آج دنیا میں ڈسیپشن اتنی تیزی سے کیوں پھیلائی جا رہی ہے۔ جوئش ایسکیٹالوجی کے مطابق مسیح الدجال یہودیوں کا ایک مسیحا ہے جو کہ ایک انسان ہوگا اور ان کا فیوچر کنگ ہوگا۔ اس کا تعلق حضرت داؤد علیہ السلام کی نسبت سے ہوگا، ان کی نسل سے ہوگا، اور جب وہ دنیا میں آئے گا تو اس کے بعد وہ تیسرا ٹیمپل بنائے گا یروشلم میں، اور تمام وہ یہودی جو آج جلا وطن ہیں ان کو واپس اسرائیل میں اکٹھا کرے گا اور اسرائیل کی زمین کے اندر یہودیوں کی سوورینٹی کو انشور کرے گا۔ وہ دنیا میں آنے کے بعد ان کے مردوں کو زندہ کرے گا، یہودیوں کو آزادی ملے گی اور دنیا میں اولام ہبا اسٹیبلش ہوگا۔ اولام ہبا، ورلڈ ٹو کم، ایک ایسی دنیا ہوگی کہ جو ایک یوٹوپین دنیا ہوگی کہ جس کے اندر یہودیوں کی حکمرانی ہوگی۔ زمین پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا علم کامن ہو جائے گا اور آسمان کے فیصلے یہودی زمین پر بیٹھ کر کریں گے۔ یہ ہے جوئش ایسکیٹالوجی، اور اس کے ڈیٹیلڈ اکاؤنٹس آپ کو ملتے ہیں تناخ میں، which is the Hebrew Bible، عیسائیہ 11:1-12 میں، جرمیہ 23:5 میں، اِزاخیل 37:21-28 میں، اور آج آرتھوڈاکس، کنزرویٹو، ریفارم اور ہیزیٹک ٹریڈیشن میں مور اور لیس سیم اکاؤنٹس آپ کو ملتے ہیں۔ یہاں تک کہ اگر آپ تلمود دیکھ لیں، یہاں تک کہ اگر آپ میمونیڈز دیکھ لیں، اور ایون اگر آپ مدراش دیکھ لیں، تو یہ سارے اکاؤنٹس ایک ہی طرف نشاندہی کرتے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ دجال جب اللہ کی دی ہوئی طاقت سے ہی لوگوں کو گمراہ کر پائے گا، کہ جو آپ کے اور میرے ایمان کا امتحان ہے، تو آج دنیا کے ایلیٹس کو فیک ایلوژنز کریٹ کرنے کی، یہ ایج آف ڈسیپشن کریٹ کرنے کی، یا اے آئی کے ذریعے وہ سب کچھ کرنے کی ضرورت کیوں ہے جب دجال یہ سب کچھ خود کر پائے گا؟ تو اس کا بڑا سیدھا سا جواب یہ ہے کہ دجال کے آنے کے بعد جوئش ایسکیٹالوجی کے مطابق دنیا کی گلوبل ڈومیننس ان کے مطابق
इनके हाथ में आएगी और ये दज्जाल के आने से पहले और दज्जाल के आने के बाद दुनिया की ये डोमिनेंस, दुनिया का ये कंट्रोल अपने हाथ में रखना चाहते हैं। दुनिया की आबादी को कम करके दुनिया के लोगों को अपना गुलाम बनाना चाहते हैं, अपनी डोमिनेंस को इंश्योर करना चाहते हैं और इंश्योर ये करना चाहते हैं कि दज्जाल के आने से पहले लोगों के ईमान को इतना कमजोर कर दिया जाए कि दज्जाल के फॉलोअर्स में इजाफा हो सके। इसीलिए कहते हैं कि दज्जाल के मानने वालों में ज्यादातर यहूदी होंगे, तुर्क होंगे, पर्शियंस होंगे, बद्दू होंगे और बहुत सी औरतें मौजूद होंगी। इसलिए आज ये आपके सामने एज ऑफ डिसेप्शन क्रिएट कर रहे हैं, जहां सच को झूठ और झूठ को सच साबित कर रहे हैं। वहीं बहुत से कॉन्सेप्ट्स को हमेशा के लिए हमारे लिए खराब करते जा रहे हैं। आज जब भी याजूज माजूज का जिक्र होता है तो हमें उसका अंग्रेजी मतलब गॉग मैगॉग पकड़ा दिया जाता है, लेकिन ज्यूइश एस्कटोलॉजी के मुताबिक गॉग और मैगॉग का कुछ और मतलब है। अब ये सब सवाल समझने के लिए जरूरी हो जाएगा कि हम ये पूछें कि याजूज माजूज कौन है, क्रिश्चियनिटी के गॉग मैगॉग कौन है और ज्यूइश एस्कटोलॉजी में गॉग मैगॉग कौन है और इमाम मेहदी कौन है। इन सवालों के जवाब अब पूछने जरूरी हो जाएंगे, क्योंकि ये कहानी अभी बाकी है।